मसीह यस्सु के पुरफज़ल जलाली अज़ीम बाबरकत नाम में खुदावंद की सलामती आपके साथ हो। मैं खुदा का खादम पादरी नथानियल बशीर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आज हमारा लेसन नंबर 2 है और हम ये सीखेंगे कि मसीह खुदावंद के शागिर्दों को किस तरह से शहीद किया गया। इससे पहले लेसन नंबर 1 में हमने ये सीखा था कि मसीह खुदावंद ने अपने बहुत से शागिर्दों में से 12 का इंतखाब किया और उनको रसूल का लक़ब दिया और उनको एक ख़ास बुलाहट दी और उनको दुनिया में एक ख़ास मकसद के लिए खुदावंद यीशु मसीह ने भेजा। हमने ये भी सीखा था कि मसीह खुदावंद ने आया 12 ही को क्यों चुना, इसका मकसद क्या था और 12 का अदद जो है वो रूहानी पॉइंट ऑफ व्यू से हमें क्या सिखाता है। आज हम देखेंगे कि मसीह खुदावंद के शागिर्द जो थे, जो रसूल थे, इनको किस तरह से मसलूब किया गया और इनको किस तरह से शहीद किया गया। और मुख्तलिफ रवायात हैं जिनमें से जो ठोस रवायात हैं, जो जिनके शवाहिद मौजूद हैं, हम उन पर थोड़ी देर के लिए बात करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं शमौन पतरस को, जो बड़ा जोशीला और बड़ा दलेर खुदा का खादम था, शागिर्द था, रसूल था, उसको किस तरह से शहीद किया गया। एक रवायत के मुताबिक ये कहा जाता है कि उनको रूम में शहीद किया गया और उनको मसलूब किया गया, उनको सलीब दी गई। और जब उनकी मसलूबियत के आर्डर किए गए तो उन्होंने ये ख्वाहिश ज़ाहिर की कि मेरे मुनज्जी, मेरे खुदावंद यीशु मसीह को इस तरह से मसलूब किया गया था, मैं इस काबिल नहीं हूँ कि मुझे उसी तरह से मसलूब किया जाए, सो मुझे उल्टा मसलूब किया जाए ताकि मैं उनकी मानद मसलूब ना हूँ। सो ये रवायत है कि रूम में उनको सलीब दी गई, लेकिन उनका सर नीचे और टांगे ऊपर करके उनको मसलूब किया गया। दूसरे जो रसूल याकूब रसूल हैं, उनके बारे में हम देखते हैं कि उनको यरूशलेम के मुकाम पर उनका सर जो है वो कलम किया गया। तीसरे रसूल जो यूहन्ना रसूल थे, उनके बारे में बड़ी दिलचस्प रवायात हैं। सबसे पहले ये रवायात है कि शहनशाह दोमत्यान के अहद में अज़ार रसानी के लिए, उनको तकलीफ़ देने के लिए, उनको शहीद करने के लिए अज़ार रसानी के दौरान उनको उबलते हुए कड़ाहे में डाला गया, लेकिन वो मौज़ाना तौर पर वहाँ से बच गए। बाद में उनको जज़ीरा पतमस में जिला वतन कर दिया गया और अज़ियत उनको दी गई, तन्हाई में उनको रखा गया, कैद किया गया, लेकिन वहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह उनके ज़रिया से, उनके वसीला से काम करना चाहते थे। और लिखा है कि वहाँ पर यूहन्ना आरफ का मुकाशफा जो है वो खुदा के इल्हाम से उन्होंने कलम बंद किया, जिला वतनी की हालत में, असीरी की हालत में और जज़ीरा पतमस में। यहाँ से उनको वापस इफसस भेजा गया और उनके बारे में कहा जाता है, ये रिवायत है कि वो तबई तौर पर जो है इनका इंतकाल हुआ, इस दुनिया से वो गए। सो उनको शहीद करने की कोशिश की गई, लेकिन वो खुदा ने उनको बचाया, क्योंकि खुदा का अपना एक मंसूबा होता है और बाद में वो तबई तौर पर उनकी शहादत हुई। फिर उसके बाद इंदरियास रसूल के बारे में ज़िक्र है, जो खुदा यीशु मसीह के शागिर्द थे और इनके बारे में ये मशहूर है कि यूनान में पतरस के मकाम में, जो कि यूनान के एक शहर का नाम है, इनको एक्स की सलीब की सूरत में लटकाया गया और एक्स की शक्ल की सलीब थी जिन पर इनको मसलूब किया गया और ये सलीब इन्हीं के नाम से मंसूब की जाती है। और ये भी कहा जाता है कि वहाँ का जो हाकिम था, उसकी बीवी और उसका भाई जो है वो मसीही हो गए थे और वो जो गवर्नर था या जो हाकिम था, उसको इस बात का रंज था कि इन्होंने बड़े दलेरी के साथ खुदा की खुशखबरी को फैलाया है और उनकी मिसेस, उनकी बीवी और उनका भाई जो कि मसीह हो गए थे और वो ये भी चाहते थे कि यहूदियों में वो पॉपुलर हों, जिसके वसीला से उन्होंने इंद्रियास रसूल को, जो मसीह खुदा के शागिर्द थे, एक्स की सूरत वाली सलीब पर मसलूब किया। फिर हम देखते हैं फिलिपस के बारे में। शहर कूचक में उनको फांसी दी गई और मसलूब किया गया या संसार किया गया। इनके बारे में मुख्तलिफ रवायात हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि इनको मसलूब किया गया था, कुछ लोग कहते हैं कि इनको संसार किया गया था। फिर उसके बाद बर्तलमाई, जिनको नतनएल भी हम कहते हैं, इनके बारे में मशहूर है कि इनको आर्मीना में जिंदा खाल इनकी खींची गई थी और सर कलम किया गया था। सबसे पहले जिंदा खाल खींची गई, इनकी खलड़ी उतारी गई, बड़ी तकलीफ दे मौत उन्होंने देखी और सबसे पहले ज़िंदा उनकी खाल खींची गई और उनको ज़ियत दी गई
اور پھر اس کے بعد ان کا سر جو ہے وہ قلم کیا گیا۔ اس کے بعد مقدس توما رسول کے بارے میں، ان کی شہادت کے بارے میں ذکر ہے، اور ہم جو ایشیا میں اس وقت بیٹھے ہیں یہاں تک جو خدا کا کلام پہنچا ہے، اس میں ان کی بڑی قربانی ہے اور ان کی بڑی خدمت ہے، اور ہندوستان، پاک و ہند، ایشیا میں جتنا بھی خدا کا کلام پھیلا ہے وہ خداوند کے اس شاگرد کی بدولت ہے۔ اور ان کے بارے میں یہ روایت ہے کہ ہندوستان میں ان کا بدن جو ہے وہ نیزے سے چھیدا گیا، اور مقدس متی رسول کے بارے میں لکھا ہے کہ حبشہ میں تلوار سے ان کو قتل کیا گیا، اور مقدس یعقوب رسول کے بارے میں لکھا ہے کہ یروشلم میں ایک برج سے ان کو گرایا گیا، یا سنسار کیا گیا، یا لاٹھیوں سے مارا گیا، مگر وہ صحت یاب ہو گیا۔ بعد میں ان کو آرے سے چیرا گیا۔ کیا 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 گیا؟ ان کو ایک برج سے گرایا گیا، ان کو سنسار کیا گیا، لاٹھیاں ماری گئیں، لیکن خداوند نے ان کو زندگی دی اور وہ صحت یاب ہو گئے موزانہ طور سے۔ پھر آخر میں ان کو آرے سے چیرا گیا اور ان کو شہید کیا گیا۔ یہودا، جس کو ہم یہودا تدی کے نام سے جو ہے یاد کرتے ہیں، ان کو مسپوتامیہ میں تیروں سے شہید کیا گیا۔ پھر اس کے بعد شمعون زیلوتس ہیں، ان کو خلیج فارس کے قریب ایک ہجوم نے حملہ کر کے مار ڈالا، اور آخر میں یہودا اسکریوتی جنہوں نے خودکشی کی تھی، اور خودکشی اس لیے کی تھی کیونکہ انہوں نے مسیح خداوند سے غداری کی تھی، اور جب انہوں نے یہ دیکھا کہ اتنا بڑا مجھ سے کام ہوا ہے، مجھ سے بدی ہوئی ہے، تو دل برداشتہ ہو کر اقرار انہوں نے نہیں کیا بلکہ جا کر خودکشی کر لی۔ یہ 12 شاگرد تھے جن کو مختلف طریقوں سے شہید کیا گیا۔ شمعون پطرس کو صلیب پر مصلوب کیا گیا، الٹا مصلوب کیا گیا۔ مقدس یعقوب رسول کا سر قلم کیا گیا تلوار کے ساتھ۔ مقدس یوحنا رسول جو ہے ان کو ابلتے ہوئے کڑاہے میں ڈالا گیا، لیکن وہ بچ گئے، اور بعد میں طبعی موت ان کی ہوئی۔ اندریاس، مقدس اندریاس کو ایکس کی صلیب پر مصلوب کیا گیا، اور پھر مقدس فلپس ہیں، ان کو پھانسی دی گئی یا سنسار کیا گیا۔ پھر برتلمائی، جن کو ہم نتنیل بھی کہتے ہیں، ان کو آرمینیا میں ان کی زندہ کھال پہلے کھینچی گئی اور پھر ان کا سر قلم کیا گیا۔ توما رسول کو نیزے سے چھیدا گیا، اور متی رسول کو تلوار سے قتل کیا گیا۔ یعقوب رسول کو جو ہے آرے سے چیرا گیا، اور یہودا کو جو ہے تیروں سے شہید کیا گیا، اور شمعون زیلوتس کو ایک ہجوم نے حملہ کر کے قتل کیا، اور یہودا اسکریوتی نے خودکشی کی۔ میرے عزیزو، خدا کا کلام بڑی مشکل سے آپ تک پہنچا ہے۔ خدا را اس کلام کی، اس خوشخبری کی آپ جو ہیں وہ قدر کریں۔ ہمارے بزرگوں نے، رسولوں نے، ایمانداروں نے اس کلام کے لیے بڑی جانیں دی ہیں، اور اس کلام کے لیے انہوں نے اپنی کھالیں بھی کھچوائی ہیں، ان کو ابلتے ہوئے کڑاہوں میں بھی ڈالا گیا ہے تاکہ یہ کلام، خدا کا کلام، خوشخبری آپ تک پہنچ سکے۔ خدا را اس وقت کو ضائع مت کریں۔ بہت سے لوگ ہیں جو فیک طور پر تبدیل ہوئے ہیں، حقیقی طور پر تبدیل نہیں ہوئے۔ لوگوں سے داد وصول کرنے کے لیے یا کسی اور مقاصد کے لیے وہ خدا کے پاس آئے ہیں۔ میں ایمان رکھتا ہوں کہ حقیقی تبدیلی ہونی چاہیے، اور خداوند یہ چاہتا ہے کہ ہم حقیقی طور پر تبدیل ہو جائیں، تاکہ یہ جو شہادتیں ہیں یہ ضائع نہ ہوں، اور ان شہادتوں کو لے کر ہم بھی اپنی اپنی صلیب کو اٹھائیں اور خدا کے کلام کی جدوجہد کریں، جدوجہد میں شامل ہو جائیں، اور اس کلام کو دنیا کے کونے کونے تک پھیلائیں۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دے۔ آمین۔